अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं उस्मान अशरफ और आप देख रहे हैं बिजनेस आइडियाज़ उर्दू। दोस्तों, मुख्तलिफ बिजनेस आइडियाज़ लेके आपके साथ हाजिर होता रहता हूं। यहां पे ये बछड़ा फार्म बना है, इस हवाले से हम सारी मालूमात लेंगे और जानेंगे कि ये इनकी कीमतों के बारे में भी जानेंगे और जहाँ तक हो सका नस्लों के बारे में भी जानेंगे और इनकी खुराक के बारे में जानेंगे। ये सारी वीडियो मुकम्मल देखिएगा। हमारे साथ अब्बास साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जनाब, कैसी तबीयत? अच्छा अब्बास साहब, आपसे ये मुझे जानना था कि पहले आपने यहीं पे पहले वो भैंसों वाला फार्म रखा हुआ था जी, वो क्या वजह बनी कि वो छोड़ दिया और ये इस तरफ आ गए? हाँ जी, वो काम जरा ज़्यादा सख्त सी, निगहदाश्त बहुत ज़्यादा लंबी करनी पैंती थी, साढ़े को इन्ना टाइम नहीं हूँ, असं नाल काश्तकारी भी करते सा। अच्छा, वजह देना हाँ बेहतर समझा कोई ऐसा काम हो जिसे थोड़ा टाइम घट सर्फ हो, मेहनत घट लगे, मुनासिब सानू मतलब आमदन भी मिलती रहे। उसमें क्या ज़्यादा निगहदाश्त करनी पड़ती थी, क्या इसमें भी उतनी नहीं है क्या? नहीं जी, एक झोटी ने पहले तैयार करना नौ माह वास्ते, अगर वो सोन वाली हो गई है तो ठीक है, वरना उस अगले स्टेप वास्ते भी छः माह या एक साल उसकी मजीद निगहदाश्त करनी पै जाती, उसके अखराजा ज़्यादा हो जाते हैं तो आमदन जी साड़ी घट जाती। असं एक फैक्ट यह दूसरा उन्होंने जख्मी होने के चांसिस बहुत ज़्यादा होंगे सन, किसी का सिंग टुट जाता, किसी की पूछल टुट जाती थी, किसी को कोई प्रॉब्लम भी आ जाती। कितना अरसा आप उन्हें अपने पास रखते थे जब वो लाते थे? हाँ जी, उस तरह तकरीबन एक साल जो निगहदाश्त करनी पड़ी। एक साल से ज़्यादा भी, यानी बाजूकात अगर वो नहीं तैयार हुई तो? हाँ, डेढ़ साल भी लग, डेढ़ साल भी लग सकते जी, लग। तो जी फ्रेंड्स, इस हवाले से हमें ये भी पता चल गया इस वीडियो में कि अगर हम ये सोच रहे हैं, कुछ दोस्तों का ये नज़रिया होगा कि हम जो छोटी झोटियाँ जिन्हें कहते हैं वो लेके डाल लें और फिर उन्हें भैंसे बना के तैयार करके बेचें, तो उनको ये तजर्बा मिल गया होगा कि इन्होंने ये पहले कर चुके हैं, उसमें मेहनत ज़्यादा हो जाती है, उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है और उनकी बनिस्बत ये काम इन्हें आसान लगा। अच्छा, ये काम आपका कैसा आइडिया आप जहन में आया कि आप ये शुरू कर लें? हाँ जी, तो इधर उधर अभी दोस्तों नाल मशवरा किया और विजिट भी किया काफ़ी फार्मा का, उन्होंने बना दे उत्ते असी सोचा कि यह दो चार या छः माह का ज़्यादा ज़्यादा यदा मतलब सैशन होंगे, उस तो बाद कुरबानी की मतलब या ना बेचते या गोश्त वाले दे देने होंगे सही, तो उस फिर वक्फा हो जाता, उस तो बाद दोबारा अगला जो सैशन वो फिर पालेगा सही। अच्छा, यहाँ पे ना चले बात तो छिड़ी है अभी हमारी, पहले भले आपने झोटियों के लिए ही ये फार्म बनाया था लेकिन कंस्ट्रक्शन का मैं खर्चा पूछूंगा कि इसको बनाने पे खर्चा कितना आ गया था? जैसे पीछे आपने शेड बनाया और ये हवेली टाइप बनाया, टोटल खर्चा इसका कितना आ गया? असी तो बहुत ज़्यादा फायदेशारी को काम लिया, यानी जो जदीद तरह अभी बनाने की कोशिश नहीं की, क्योंकि असी लागत देखनी कि बहुत ज़्यादा आ जाती, असी ज़्यादा लागत नहीं सा ला सकते, नाल डंगर वगैरह जिहड़े झोटियां खरीदनियां हैं जां बछड़े खरीदने सा, उसकी वजह देना सा कम तो कम लागत तैयार किया, ये तकरीबन 4-5 लाख के असी एक एकड़ का जो फार्म तकरीबन तैयार कर लिया। मुकम्मल एक एकड़ है? हाँ जी, तकरीबन एक एकड़ है। और ये जो पानी वाला जो आपने हाउस बनाया है? हाँ जी, ये वो दो कनाल का इसमें शामिल है, इसी में शामिल है, यानी टोटल एक एकड़ है और ये 4 से 5 लाख में, 5 लाख में आपने तैयार कर लिया जी। बिल्कुल। तो जी फ्रेंड्स, वो दोस्त जो ये इतराज़ करते थे कि यार इतना बड़ा खर्चा हम कर लें जैसे, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग करना चाह रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कि कम इन्वेस्टमेंट से करें, क्योंकि जो आपने इन्वेस्टमेंट आपने कंस्ट्रक्शन पर लगानी है वही आप ये जानवर लाने पर लगाएंगे तो इससे आपको प्रॉफिट ज़्यादा अच्छा मिल सकता है। देखिए, सिंपल सा काम इन्होंने किया हुआ है, पीछे शेड बना हुआ है, उसके अलावा मैं कैमरामैन को कहूँगा कि ये जो हाउस बनाया हुआ है इन्होंने सिंपल सा, ये दिखा दे ज़रा, और ये हाउस बना हुआ है और साइड में ये बाड़ लगी हुई है, ये पाइपों दीवार की जगह में ये इस्तेमाल की, ये सस्ते ज़रा पड़ जाते। अच्छा, ये जो पाइप हैं ये कहाँ से मिले आपको? ये लाहौर से। लाहौर से क्या रेट है इनका? कोई ये तकरीबन एक फुट जो है ना 80 रुपये का मिले, 80 रुपये पर फुट के साथ। ये पाइप नया पाइप है, 0 मीटर जिस प्रकार से। चले, ये भी दिखा दिए जाएंगे, तो यानी इतना ज़्यादा खर्चा नहीं आया आपका। उसके अलावा साइलेज डाला जा रहा है, उस हवाले से माला के एक एपिसोड बनाएंगे साइलेज के हवाले से। अब हम इनके हवाले से जानते हैं कि ये जो बछड़े आप लेके आए हैं ये ज़्यादातर कौन सी नस्ल के हैं? ये मिक्स हैं? ये हाँ, ये कुछ तो मिक्स ही है, कुछ जिन्होंने आते हैं उससे हारी। अच्छा, वो भी मिक्स ने, खालस कोई नस्ल इन्हें च नहीं है, सारे मतलब है कि मिक्स नस्ल ही आ रही हैं, मिलते ही मिक्स ने सू मंडियाँ, जो खालस नस्ल जो बहुत कम मिलती। अच्छा, कौन कौन सी मंडी से आप लेके आए हैं माल? ये जी वो बहावल नगर है, मदरसा मंडी है, सही सही मशहूर है, सही उससे ये माल खरीदा हमने। अच्छा, बहावल नगर मदरसा मंडी से। जैसे ये बछड़ा ये कितने में तकरीबन मिला होगा?
اور یہ جو بچڑا ہے یہ کون سی نسل ہے؟ یہ ساہیوال ہے. یہ ساہیوال نسل ہے. کتنے کا ملا یہ؟ یہ بھی تقریباً 70 کے آگے پیچھے ہے. اور یہ بھی ساہیوال؟ یہ سارے ایک ہی قیمت میں تقریباً, یہ تھوڑا بہت فرق ہے. ہاں 70 تک کا میں, کوئی 1000 اوپر ہے 70 سے. اور نسل بھی یہ ساری ساہیوال ہی ہیں تقریباً. ایک ہے یہ جو بلیک ہے, یہ دونوں مختلف ہیں. اچھا مکس ہیں اور دوسری کسی نسل میں. اچھا چلیں جی, ابھی بکیاں بھی دیکھتے ہیں, ان کی قیمتیں جانتے ہیں. اچھا یہ جو بچڑا ہے یہ تھوڑے مہنگے ہیں ان سے. یہ کتنے میں آیا ہے یہ والا؟ یہ تقریباً 1,00,000 کے قریب ہے جی. 1,00,000. نسل کون سی ہے یہ؟ نسل یہ مکس ہی ہے, اس کا نام تو ہم کوئی نہیں لے سکتے. جی یہ 1,00,000 کے قریب میں ملا ہے انہیں. یہ مہنگی نسل ہے, یہ زیادہ پسند کی جاتا ہے. ایک کلر کا صحیح. آپ نے پریفر بلیک اور جو ریڈ والا ہے یہ زیادہ پریفر کیے ہیں آپ نے؟ وائٹ بھی ہیں کچھ. اچھا یہ کون سی نسل ہے؟ یہ بھی وہی ہے, سیم ہی ہے. تین چار ایک نسل کراس جن کو کہتے ہیں نا, کراس ہے. اچھا صحیح ہو گیا. قیمت اس کی وہی بھی 1,00,000 کے آگے پیچھے, کوئی 2,000 کم ہے کوئی 2,000 زیادہ. صحیح. اور یہ والا بچڑا یہ بھی سیم ہی ہے؟ یہ بھی وہی, یہ چاروں ایک طرح کے. کہاں سے خریدے تھے یہ والے؟ یہ بھی ادھر سے, مدرسہ منڈی سے. مدرسہ منڈی سے, یعنی بچڑے آپ نے زیادہ مدرسہ منڈی کے ہی؟ سارے ادھر سے مدرسہ کے. یہ بھی صحیح والا ہے, مکس ہے تھوڑا بہت. جی صحیح والا. ٹھیک ہے, پیارا کلر ہے یہ بھی. یہ بھی صحیح والا نسل ہے. اچھا یہ بھی مدرسہ منڈی سے خریدا ہوا ہے؟ ادھر سے خریدا ہوا ہے. یہ جو ہے نا جس کو تنی کہتے ہیں اور سہاری نسل ہے ان کا, یہ مکس ہے. مکسچر ہے یہ؟ ہاں جی وہ بھی یہی ہے. پرائز کیا ہے اس کی؟ یہ تقریباً 1,00,000 سے اوپر ہے. یہ 1,00,000 سے اوپر ملا ہوا ہے. چلیں جی اللہ کرے. اسی طرح کا ایک اور اس کی کیا قیمت ہے؟ اس کی 130 ہے. یہ 130 میں ملا ہوا ہے. یہ سیم ہی ہے وہی نسل؟ یہ بھی وہ تنیا سے ہاری مکس ہے. یہ اچھا ہے, یہ اس منڈی میں یہ بہتر تھا, سب سے بہتر تھا. اچھا بھائی صاحب, آپ نے یہ آلو بہت زیادہ اکٹھا کیا ہوا ہے, اسٹاک کیا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو جی ایک تو اس وجہ سے کتنا اکٹھا کیا اپنا, یہ مہنگا ہو جانا ہے. جب گرمی آنی یہ اسٹاک نہیں ہو سکتا, یہ ختم ہو جانا ہے, یہ خراب ہو جائے گا. یہ اسی دو یا زیادہ تین ماہ استعمال کر سکنے ہیں. اس وجہ تو اسی زیادہ استعمال کرنے ہیں, اسی دو یا تین ماہ انہیں استعمال کر لیے, فائدہ اٹھا لیے. کیونکہ بڑی اچھی خوراک ہے ڈنگروں واسطے, بچھڑے واسطے بھی, کٹیاں واسطے بھی. اس بنا تے اسی دیپال پور سائڈ تو کافی رات ملتا سی پیا, وہ دو تین ٹرک اسی اکٹھے لا لیا. کیا ریٹ ملا یہ؟ یہ تقریباً ہے جی 450 روپے 100 کلو کی بوری ہے. 450 روپے میں 100 کلو کی بوری کے حساب سے. لیکن یہ ہم نے 50-50 کلو میں پیکنگ کروائی ہے, یہ کیری کرنے میں آسان ہو جاتا ہے. 450 میں 100 کلو کی مل رہی تھی. جی جی بالکل. تو اٹ مینس کہ یہ 225 میں, 225 کا پر بیگ ہے, پر بیگ ملا. یعنی 50 کلو کا بیگ 225 میں ملا. ہاں میں ادھر ڈیرے پر انہوں نے بچا دیا. اچھا یہ ابھی یہاں پر صحیح اسی حالت میں کب تک رہ سکتا ہے؟ دو ماہ رہ سکتا ہے. 2-3 ماہ, اس کے بعد گرمی خراب ہونا شروع ہو جائے گا, اگنا شروع ہو جائے گا. صحیح. پھر اس کو جانوروں کو استعمال کرا دیں گے. صحیح ہو گیا جی, یہ انہوں نے اپنے اندازے سے یہ خرید لیا اس حساب سے. تو ویسے بتایا یہ جاتا ہے کہ جب آخری چل رہا ہو نا, آخری منتھ جب آپ نے فروخت کرنے ہیں, قربانی قریب آ گئی ہیں, ویسے دینے ہیں اس سے, یعنی 2 ماہ جب آلو ڈال لیں اس کے بعد بچڑے اپنے پاس نہ رکھیں, آگے سیل کر دیے جائیں یا انہیں قربانی کے لیے یا جیسے بھی ہو, تو یہ اس کا ہوتی ہے لاجک. اب حقیقت تو یہ جانتے ماہرین اس حوالے سے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک شیئر کمنٹ ضرور کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیوز بھی آپ تک پہنچتی رہیں. تو ابھی نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں ہم کٹرا فارمنگ کے حوالے سے بات کریں گے. یہ عباس صاحب نے یہ بھی فارم رکھا ہوا ہے, تو اس کے بارے میں ساری معلومات لیں گے کہ کس منڈی سے انہیں مناسب ریٹ پہ ملا اور کس عمر کا کٹرا لینا زیادہ بیٹر ہے, یہ سارے سوالات کریں گے. نہ صرف کٹرا فارمنگ بلکہ سائلج جو یہ بچھڑوں کو بھی ڈال رہے ہیں اور یہ کٹروں کو بھی یہ سائلج ڈال رہے ہیں, اس حوالے سے بھی ہم ان سے معلومات لیں گے کہ اس کے کیا فوائد ہیں اور کس طرح وہ تیار کی جا سکتی ہے. لہٰذا چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ وہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے.